बंगाली कौम ये नारे लगा रही है, ये बात कह रही है कि इमरान खान को हमें दे दिया जाए, हम इमरान खान को अपने मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बना देंगे। शेख मुजीबुर रहमान के जो मुजस्मे बने हुए हैं उनको भी तोड़ रहे हैं। आज बंगाली कौम ये महसूस करती है और उन्हें ये पछतावा है कि पाकिस्तान से अलग हम क्यों हुए। आपके जागने के लिए आपका लीडर इमरान खान पाबंदे सलासल है। कोई शर्म करे, कोई हया करें, गैरत खाएं, गैरत। हमारे जो बाहर पीटीआई की क़यादत है उन्होंने अगर सत्तू पिए हुए हैं तो वो जाग जाएं। ये हमारी एस्टैब्लिशमेंट किस बात का इंतजार कर रही है? क्या इन्होंने लाशें गिरानी है? अगर पीटीआई के लोग वावेला करेंगे, इस्लामाबाद में आएंगे, पंजाब में आएंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, क्या आप लाशें गिराना चाहते हैं? आपने 9 मई का जो राग अलापा हुआ है वही अलापते जाना है। इमरान खान की रिहाई के लिए अब पाकिस्तानी कौम जो है सर पे कफन बांध के निकलेगी। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल में खुशामदीद कहता हूं। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, आपको पता है कि बांग्लादेश की सूरत हाल क्या है। नाज़रीन, आप प्राइम मिनिस्टर हाउस देख लें बांग्लादेश का, आप रोड देख लें, सड़कें देख लें, आप ढाका में किसी जगह पे चले जाएं, आपको वहां पे लोगों का जम्मे गफीर नजर आया है। अब इसने इतनी कामयाबी के साथ जो वहां की प्राइम मिनिस्टर थी हसीना वाजिद को देश निकाला दे दिया है। ये वो खातून थी जो शेख मुजीबुर रहमान, जो फाउंडर ऑफ बांग्लादेश थे, उनकी बेटी थी। यहाँ तक कि बंगाली पीपल अपने मुल्क के साथ इतने पैट्रियोटिक हैं, इतने कमिटेड हैं कि अपने फाउंडर यानी शेख मुजीबुर रहमान के जो मुजस्मे बने हुए हैं उनको भी तोड़ रहे हैं। किसी मुल्क में ऐसा नहीं होता कि वहाँ की जनता जो है वो अपने फाउंडर की तज़हीक और बेतौकीरी करे। तो नाजरीन, इन तमाम वाक़यात से ये जाहिर होता है कि आज बंगाली कौम ये महसूस करती है और उन्हें ये पछतावा है कि पाकिस्तान से अलग हम क्यों हुए। इसलिए ये बहुत बड़ा पैगाम है मेरे पाकिस्तानियों, आपके लिए, आपके जागने के लिए। आपका लीडर इमरान खान पाबंदे सलासल है, उसको जेल से बाहर निकलवाना इंतहाई जरूरी है। यहां तक कि बंगाली कौम ये नारे लगा रही है, ये बात कह रही है कि इमरान खान को हमें दे दिया जाए, हम इमरान खान को अपने मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बना देंगे। क्यों कि इमरान खान जैसे लीडर की बंगाली कौम को जरूरत है। नाजरीन, कोई शर्म करें, कोई हया करें, गैरत खाएं, गैरत। बंगाली पीपल ये कह रहे हैं कि इमरान खान को हमें दे दें। वो मिन्नत समाजत को वो कौम कर रही है कि इमरान खान हमारा लीडर है, हम बांग्लादेश का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बनाएंगे। एक हमारी कौम है
تو یہاں پہ ناظرین ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ ہے میرے پاس، ایک بنگالی شخص جو ہے بنگلہ دیش سے، وہ کیا پاکستانیوں کو عمران خان کے بارے میں پیغام دیتا ہے، آپ یہ کلپ ملاحظہ کیجئے۔ ایسا ہے عمران خان کو کیوں بھائی بند کر کے رکھا، اس کو آزادی کر کے دے دو، ہم لوگ کو بنگلہ دیش میں بھیج دو، اس کا جیسا پرائم منسٹر میرا بنگلہ دیش میں بہت ضرورت ہے پلیز۔ جی ناظرین، کلپ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کس طرح سے ایک بنگالی شخص جو ہے وہ بنتی کر رہا ہے کہ عمران خان کو ہمارے حوالے کر دو، پاکستانیوں ایک قوم بن جاؤ، بنگالیوں کی طرح آپ ایک ملک بن جائیں، ایک سلوگن لے کے آئیں، جس طرح سے ہمارے جو باہر پی ٹی آئی کی قیادت ہے انہوں نے اگر ستو پیے ہوئے ہیں تو وہ جاگ جائیں، اپنے ضمیروں کو جگانے۔ میں ان کو جھنجھوڑنا چاہتا ہوں کہ بائی ہوک آئر بائی کروک عمران خان کو جیل سے رہائی دلوائیں۔ یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کس بات کا انتظار کر رہی ہے؟ کیا انہوں نے لاشیں گرانی ہیں جیسے بنگلہ دیش میں ہوا؟ وہاں پہ حسینہ واجد جو ہے اقتدار نہیں چھوڑ رہی تھی اور لاشیں گری ہیں، لوگ بنگالی پیپل وہاں پہ شہید ہوئے ہیں، اور پھر حسینہ واجد جو ہے وہ ملک چھوڑ کے اپنے جو دوست جن کو سمجھتی تھی، جس نے پاکستان کو دو لخت کیا تھا، انڈیا کی میں بات کر رہا ہوں، انڈیا میں جا کے اس کو جائے پناہ اور وہاں پہ اس کو پناہ ملی ہے۔ کیا کس بات کا پاکستانیوں انتظار کر رہے ہیں اور کس بات کا ہماری اسٹیبلشمنٹ انتظار کر رہی ہے؟ کیا اگر پی ٹی آئی کے لوگ واویلا کریں گے، اسلام آباد میں آئیں گے، پنجاب میں آئیں گے، پروٹیسٹ کریں گے، کیا آپ لاشیں گرانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ لوگوں کو شہید کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ پاکستان کو موت بانٹنا چاہتے ہیں کہ جب تک پاکستان میں ہنڈریڈز میں اموات نہیں ہوں گی آپ نے ٹس سے مس نہیں ہونا؟ آپ نے 9 مئی کا جو راگ الاپا ہوا ہے وہی الاپتے جانا ہے۔ وقت کا انتظار کریں، وقت کا پہیہ گھوم رہا ہے، اور بنگلہ دیش میں جو کچھ انقلاب سٹوڈنٹس لے کے آئے ہیں آپ انتظار کریں۔ عمران خان کی رہائی کے لیے اب پاکستانی قوم جو ہے سر پہ کفن باندھ کے نکلے گی۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا ہے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئے سچ کے ساتھ آپ کا میزبان ارشد شاہین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ اس وقت آپ مجھے میرے چینل سچی گل سے اجازت دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔